बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट हाफिज नईमुर रहमान साहब ने कल एक तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि सस्ती बिजली के लिए आवाम को घरों से निकलना पड़ेगा। मायूस होकर घर बैठ गए तो ये मजीद बिजली गैस महंगी कर देंगे। बादशाह सलामत ने 14 रुपए कम करके हमें खैरात दी। हमें खैरात नहीं, अपना हक चाहिए। देखें, आप क्या आवाम को बेवकूफ़ समझते हैं कि सियासत आप अपनी चमकाएं, आवाम को सड़कों के ऊपर जलील करें और अपने जो भी मकासद हैं वो हासिल करने के बाद लोगों को कहें कि जी आप घरों में चले जाएं। आपने चंद दिन पहले भी इसी तरह का एक तमाशा किया था कि आपने लोगों को मोबिलाइज किया, मोटिवेट किया कि जी हमारे साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, बिजली बड़ी महंगी हो गई है, बिजली के बिलों में बेशुमार नजायज किस्म के टैक्सेस आयद कर दिए गए हैं, हमें इसके ऊपर एहतजाज करना चाहिए, नजायज टैक्सेस हुकूमत को ख़त्म करने चाहिए। आपने लोगों को मोटिवेट करके घरों से बाहर निकले, एहतजाज किया, धरना दिया और आपने ये कहा कि हम उस वक्त तक घर नहीं जाएंगे जब तक हुकूमत बिजली के बिलों में कमी नहीं करेगी या बिजली के बिलों के ऊपर जितने भी नाजायज टैक्सेस शामिल किए गए हैं उनको ख़त्म नहीं करेगी। और दूसरे नंबर पे आपने ये भी कहा कि तनख्वाहदार तबके की तनख्वाहों के ऊपर जिस हद तक टैक्सेस में इजाफा कर दिया गया है, जब तक हुकूमत वो टैक्सेस ख़त्म नहीं करेगी हम एहतजाज करेंगे, हम धरना देंगे, हम पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे, पूरे पाकिस्तान में हम धरना देंगे। आपने 10-12 दिन लोगों का टाइम ज़ाया किया, आपने लोगों को सबस बाग दिखाए, बाद में आपने अपने जो भी मकासद थे वो हासिल किए और आप घर चले गए। और गवर्नमेंट के साथ आपने एक एग्रीमेंट किया कि जी ठीक है कि 1.5 महीने बाद या 2 महीने बाद हुकूमत बिजली की कीमत कम कर देगी। देखिए, इस तरह नहीं होता। जब आप कोई कॉज लेके निकलते हैं, कोई मिशन लेके निकलते हैं, लोगों को आप बाहर एहतजाज करने के लिए कहते हैं, तो फिर उस वक्त तक आपको अपना एहतजाज मुलतवी नहीं करना चाहिए या ख़त्म नहीं करना चाहिए जब तक कि आपके मकासद पूरे ना हो जाएं। मैं समझता हूं कि जब तक आप बिजली की कीमतों में कमी ना करवा लेते, जब तक तनख्वाहदार तबके के टैक्सीज तनख्वाहों के ऊपर जो टैक्सीज जो लगाए गए थे उसको आप कम ना करवा लेते, उस वक्त तक आपको घर नहीं जाना चाहिए था। लेकिन ये बड़ी अजीब बात है और बल्कि मैं समझता हूं बड़ी मुज़हिका खेज बात है कि आपने, वो क्या कहते हैं कि खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने, यानी कि लोगों को आपने 12-14 दिन सड़कों के ऊपर जलील तो कर लिया, लेकिन आप लेकर क्या गए? सिर्फ एक लॉलीपॉप, एक झूठा वादा, इसके अलावा क्या? कुछ भी नहीं। अब पता नहीं आपने अपने कौन से मकासद हासिल करने थे जो आपने कर लिए। और आपको यह भी पता है कि जिस दिन हुकूमत का आपके साथ एग्रीमेंट हुआ था कि तकरीबन 1.5-2 महीने बाद आपके मुतालबात मान लिए जाएंगे, उसी दिन बिजली की कीमत तकरीबन 2.5-3 रुपए बढ़ गई थी। यानी कि सड़कों पे आके एहतजाज करने का आपको ये सिला दे के भेजा गया था कि जनाब आप आए हैं एहतजाज करने के लिए, अब आप ये कहते हैं ना बिजली की कीमत कम करें। कम नहीं करेंगे, बिजली की कीमत बढ़ा के आपको घर भेजेंगे। तो मैं समझता हूं कि आपको ये कहने का कोई हक नहीं है कि हमें निकलना चाहिए, हमें एहतजाज करना चाहिए, हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। इस तरह की बातें करके आप सिर्फ और सिर्फ आवाम को बेवकूफ बना सकते हैं और कुछ भी नहीं। मैं समझता हूं कि पहले आपने घरों से बाहर निकाल के कुछ फायदा नहीं किया, तो अब आप क्या कर लेंगे? अच्छा जी, दूसरे नंबर पे सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने इमरान खान के साथ मुज़ाकरात की मुखालफत कर दी। देखिए, जिस तरह से मैंने कहा ना कि हाफिज नईमुर रहमान साहब का वो एहतजाज करना बड़ा मुज़हिका खेज था, जिस तरह से वो घर वापस गए हैं, नवाज शरीफ और मरियम नवाज का ये कहना कि हम इमरान खान से मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं हैं या हम इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, ये बात भी अपनी जगह पर बड़ी ही मुज़हिका खेज है। देखिए, दो बड़ी वजूहात हैं। नंबर वन तो ये कि ये हुकूमत बिसाखियों पे खड़ी है। सबको पता है कि हुकूमत ने जिस हद तक इलेक्शन में धांधली की है, जिस तरह से इमरान खान का मैंडेट चोरी किया, हुकूमत कभी भी नहीं चाहेगी कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करे। मतलब कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करके कुछ मामलात को बेहतर करके उसे कुछ रिलीफ दे के मतलब उसे छोड़ दिया जाए, ऐसा तो कभी भी नहीं होगा। हुकूमत कभी भी ये नहीं चाहेगी कि वो इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करे। सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि मुज़ाकरात करना उनके खिलाफ जाता है। और दूसरे नंबर पे हुकूमत ये भी कभी नहीं चाहेगी कि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करे, क्योंकि अगर इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करेगा या उसका इस्टेब्लिशमेंट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा तो फिर भी ये हुकूमत चली जाएगी। तो ये बात तो बिल्कुल फुलिश किस्म की है ना कि अगर नवाज शरीफ कहे या मरियम नवाज कहे कि इमरान खान के साथ हमें मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए, व्हाटएवर। लेकिन दूसरी बात इसमें यह भी है कि आप किस जोम में फिर रहे हैं, आपके जहन में क्या बात चल रही है कि
کیا عمران خان آپ سے بات کرنے کے لیے مرا جا رہا ہے؟ اس نے آپ کو مذاکرات کرنے کی کوئی دعوت دی ہے؟ وہ تو یہ کہتا ہے کہ میں آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا، میں آپ سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتا، آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، آپ چور ہیں، آپ ڈاکو ہیں، آپ لٹیرے ہیں، آپ ملک سے بھاگ جائیں گے، میرا آپ کے ساتھ کوئی واسطہ تعلق نہیں، میں کسی بھی صورت آپ کے ساتھ بات نہیں کروں گا، مذاکرات نہیں کروں گا، میں جب بھی بات کروں گا آپ کے باپ سے کروں گا، مطلب اسٹیبلشمنٹ سے کروں گا، چیف آف آرمی سٹاف سے کروں گا، جس کے پاس طاقت ہے اس کے ساتھ کروں گا، آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، میں آپ سے مطلب عمران خان جب آپ سے بات کرنا ہی نہیں چاہتا تو پھر آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم عمران خان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے؟ وہ تو آپ سے بات کرنا نہیں چاہتا۔ اور ویسے بھی احسن اقبال صاحب نے جو کہا کہ عمران خان کے ساتھ ہم مذاکرات کریں گے اس صورت میں جب وہ 9 مئی کے واقعات کی معافی مانگے، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان آپ سے مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتا، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ 9 مئی کے واقعات کی کسی بھی صورت اس پر معافی مانگنا ہی نہیں چاہتا، کیونکہ وہ اس بات کو اون ہی نہیں کرتا۔ وہ کہتا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے ساتھ میرا کوئی لین دین نہیں ہے، یہ سب ایک پلاننگ تھی، ایک منصوبہ تھا، مجھے پھنسایا گیا۔ 9 مئی کے واقعات جن لوگوں نے کیے ہیں انہیں اس کے اوپر معافی مانگنی چاہیے، میں اس کے اوپر بالکل بھی معافی نہیں مانگوں گا۔ اچھا، جس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹویٹر کے اوپر ایک آفیشیل پیج ہے جس کے اوپر بابر اوان صاحب کی طرف سے ایک پوسٹ لگائی گئی کہ عمران خان کے اوپر کس طرح سے سختیاں کی جا رہی ہیں۔ پوسٹ میں یہ لکھا گیا کہ بابر اوان کہتے ہیں کہ عمران خان کو گلبھوشن یادو سے بھی بدتر حالت میں رکھا گیا ہے۔ جب وہ سردیوں میں ملنے گئے تو اس وقت شدید سردی تھی اور وہ کمبل لے کر گئے تھے۔ عمران خان صاحب نے انہیں بتایا کہ ان کے کمرے میں 3 جگہوں پر کھڑکیاں اور روشن دان کھلے ہوئے تھے جہاں سے ٹھنڈی ہوا اندر آتی تھی۔ عمران خان صاحب نے درخواست کی تھی کہ ان جگہوں پر پلاسٹک یا کوئی لفافہ لگا دیا جائے تاکہ سرد ہوا اندر نہ آئے، لیکن انہیں اس کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ سلوک ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ ہو رہا ہے اور یہ وہ چیز ہے جسے لوگ کبھی نہیں بھولیں گے۔ اچھا جی، آخر میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا کیونکہ کل وہ واقعہ میری نظر سے گزرا تو مجھے اچھا لگا، تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں، کیونکہ بھارت کی ریاست اتر پردیش میں یہ واقعہ پیش آیا۔ یہ صورتحال اس طرح سی تھی کہ ایک والدین کا ایک بیٹا کھو گیا، گمشدہ ہو گیا یا اسے اغوا کر لیا گیا۔ انہوں نے پولیس میں رپورٹ درج کروائی تو پولیس نے اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا اور کوشش کر کے اس اغوا کار کو پکڑ لیا جس کے پاس وہ بچہ تھا۔ تو پولیس افیسر جب اس اغوا کار سے بچے کو اٹھا رہا تھا، اس کی ایک ویڈیو بھی بنی ہوئی ہے، وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر کافی وائرل ہے۔ تو جب پولیس افیسر اس بچے کو اٹھانے لگا اس اغوا کار سے لے کر، کیونکہ اغوا کار نے اس بچے کو پکڑا ہوا تھا اپنی گود میں، تو پولیس افیسر نے اسے بچہ لینے کی کوشش کی تو بچے نے چیخنا چلانا شروع کر دیا، بچے نے شدید مزاحمت کی۔ مطلب کہ بچہ آلدو کے اغوا شدہ تھا، تقریباً 2 سال تک اس اغوا کار کے پاس رہا۔ پولیس نے اس کو بازیاب تو کروا لیا، لیکن جب پولیس نے اس بچے کو پکڑنے کی کوشش کی تو بچے نے شدید مزاحمت کی، وہ اس پولیس افیسر کے پاس جانے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ بہرحال زبردستی اس بچے کو چھین کر اس بچے کے والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ جب بچے کو اس بچے کے والدین کے حوالے کیا گیا تو اس وقت بھی بچہ شدید احتجاج کر رہا تھا، رو رہا تھا، اور وہ بار بار اسی اغوا کار کے پاس جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ ایک بڑا عجیب سین تھا، یعنی کہ جس شخص نے بچے کو اغوا کیا وہ بھی رو رہا تھا، اور وہ بچہ جو اغوا ہوا تھا وہ بھی رو رہا تھا۔ تو یہ ایک بڑا دلچسپ منظر تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جس شخص نے کسی بچے کو اغوا کیا ہو، اس بچے کے ساتھ اس کی اتنی محبت اور اتنا لگاؤ ہو جائے، اور اس بچے کا اس اغوا کار کے ساتھ اتنا لگاؤ اور محبت ہو جائے کہ دونوں علیحدہ نہ ہو سکیں۔ یہ ایک بڑا خوبصورت اور بڑا زبردست سین تھا کہ بچہ اپنے والدین کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں تھا، بچہ بھی رو رہا تھا اور اغوا کار بھی رو رہا تھا۔ اصل چیز ہوتی ہے محبت۔ بے شک وہ اغوا کار تھا، اس نے بچے کو اغوا کیا، لیکن اس نے بچے کو اتنی محبت دی کہ بچہ اس کے ساتھ مانوس ہو گیا، اور ریکور ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے والدین کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔